अस्सलाम वालेकुम। हुमा कुरैशी नॉवेल्स चैनल पे खुशामदीद। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो जनाब, आज हम पढ़ने जा रहे हैं हालत जुनून की किस्त नंबर 3 और 4। उम्मीद है कि आपको किस्त नंबर 1 और 2 पसंद आई होगी। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। बाबा, इस समय मेरा क्या कसूर है? आप लोग मुझे किस चीज़ की सज़ा सुना रहे हैं? वो इस वक्त बाप के घुटने से लग कर बैठी आंसुओं से लबरेज चेहरा लिए सवालिया लहजे में बोली थी। तुम्हारा कसूर यह है कि वो शख्स हमसे अपनी बेइज्जती का बदला ले रहा है, जिसकी जिम्मेदार सिर्फ तुम हो। सोफे पर नज़दीक बैठी फरनाज ने दुरुस्तगी से कहा था, मगर बाबा इसने कुछ कहना चाहा। बस खामोश हो जाओ और बेहतर है कि जैसा तुम्हारी माँ कहती है बिल्कुल वैसे ही करो। समरा ने बेयकीनी से बाप को देखा था। क्या वाकई मुकाबिल बेटा शख्स उसका सगा बाप था? ये क्या फजूल बकवास है बाबा? इस सारे मेज में समरा का क्या कसूर है भला? बेटा आपके बेटे कत्ल आपके बेटे ने किया है तो उसका भुगतान ये क्यों भुगतेगी? कस्बा ने बहन का दिफा किया था। तुम खामोश रहो कस्बा। आहद मुस्तफ़ा तुम्हारी बहन की मोहब्बत रहा है। तुम देखना ये मिन्नत करेगी तो वो खून बहा करने के लिए ज़रूर तैयार हो जाएगा। फरनाज ने ज़रा नख़वत भरे लहजे में कहा। लेकिन बाबा आप तो। कस्बा ने तासुफ़ी नज़रों से माँ को देखा। बस खामोश हो जाओ बेटा। सही कह रही है तुम्हारी माँ। समरा बात करेगी तो वो ज़रूर मान जाएगा। अब क्या मैं इस फजूल सी अना के चक्कर में अपने बेटे को फांसी के फंदे पर लटका दूँ? वो नागवारी से घुराए। तुम उठो यहाँ से। उन्होंने पाँव में बैठी बैठी को झटक दिया था, जबकि समरा ज़रा शर्मिंदा सी उठती हुई भागने के अंदाज में वहाँ से जाने लगी थी। रुक जाओ। फरनाज की करख्त आवाज़ पर उसके कदमों को ब्रेक लगी थी। तुम कल ही आज मुस्तफ़ा के ऑफिस जाओगी और इसे खून बहा के लिए कन्वेंस करोगी। मेरी एक बात कान खोल कर सुन लो सबरा। कुछ भी हो जाए तुम इस शख्स को राज़ी किए बगैर घर वापस नहीं आओगी। फरनाज ने साथ तंबी की थी। वो हैरानी से उनकी जानिब पलटी। आप कहना क्या चाहती हैं? अगर वो नहीं माने तो मैंने फोर्स तो नहीं कर सकती ना? इस बार वो सख्ती से घुराई थी। क्यों नहीं मानेगा? जब वो तुमसे शादी करने के लिए मान सकता है, तुम्हारे पीछे तुम्हारे बाप से बदतमीजी करता है, तो तुम्हारी खातिर तुम्हारे भाई को अपने भाई का कत्ल क्यों नहीं माफ़ कर सकता? फरनाज की घोर अफशाई पर उसका चेहरा शदीद ज़ब्त के बायस सुर्ख पड़ गया था। समरा ने एक शिकवा कुना नज़र बाप पर डाली, जो चुस्तलों से भरा रवैया अख्तियार किए हुए थे। मामा प्लीज़, आप समरा को इस तरह लेट डाउन नहीं कर सकती। कस्बा ने एक बार फिर मुदाखलत ज़रूरी समझी थी। डोंट वरी कस्बा, मैं कल आहद मुस्तफ़ा के ऑफिस ज़रूर जाऊंगी और आप दोनों बेफिक्र रहें। मैं मरना पसंद करूंगी, मगर आपके लाडले की जान बख्शी की नवीद लिए बगैर अलवी हाउस की दहलीज पार करना नहीं। वो दुरुस्त लहजे में बोलती तेज़ी से बाकी सीढ़ियाँ अबूर कर गई थी, जबकि पीछे से फरनाज ने नखवत से सर झटका था। शाम का वक्त था। शारी कत्ल के केस में हवालात में मौजूद था। वो ज़मीन पर बैठा अब अपने गुस्से पर अफसोस कर रहा था। काश के इसे वो बेवक्त गुस्सा न आया होता तो इस वक्त मुज़म्मिल ज़िंदा होता और वो अपनी लाइफ एंजॉय कर रहा होता। भला एक कार की क्या ही औकात थी। तुम्हारी मुलाकात आई है। वह हवलदार की आवाज़ पर चौंका, जहाँ सामने ही वकील की हमराही में उसका बाप खड़ा था। कैसे हैं शारिक साहब? वकील सफदर महमूद ने शारिक की पतली हुई हालत देख मानी खैजी से खैरियत दरियाफ्त की। बाबा ज़मानत का कुछ हुआ? उसने सीधा बाप को मुखातिब किया, जो जवान बेटे को यूं हवालात के पीछे देख रंजीदा हो रहे थे। नहीं, आन मुस्तफ़ा इस वक्त बहुत गुस्से में है। खून बहा के लिए नहीं मान रहा है। हमने हर मुमकिन कोशिश की है कि हम इसे बना लें, मगर सारी कोशिशें बेकार गईं। वो तो तुम्हारे खून का प्यासा बना घूम रहा है। शारिक ने परेशानी से चेहरे पर हाथ फेरा था। तो फिर ये है कि शारिक साहब, मेंटली तौर पर आप हर तरह की सूरत हाल फेस करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि जहाँ तक मैं समझ पाया हूँ, मुस्तफ़ा साहब आपको इतनी आसानी से नहीं बख्शेंगे। हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे ये केस हम ही जीतें, मगर फिर भी वकील साहब पर शायद अहद के सख्त रवैये का असर था कि उन्होंने डींगे मारे बगैर शारिक को पावर कराया था। वकील साहब, हमें 2 मिनट चाहिए। श्योर। वो सहलाते साइड पर हो गए थे। तुम फिक्र न करो, तुम्हारी माँ ने और मैंने मिलकर हिकमत अमली बनाई है। बस दुआ करो ये वाला आइडिया काम कर जाए। उन्होंने बेहिसी की इंतहा कर रखी थी। व्हाट? ये क्या बकवास है बाबा? अब आप लोग समर को इस्तेमाल करेंगे? उसको आग ही तो लग गई थी। हाँ तो फिर तुम क्या फांसी के मंदिर पर लटकना चाहते हो? उन्होंने दांत पीसे। नहीं, मगर मेरी बहन को इस समय बीच में लाने की कतई कोई ज़रूरत नहीं है, उसने नागवारी से कहते हुए राया कर कहा। किसी की गलत ने तो जोश मारना ही था। तुम अपने मशवरे अपने पास रखो। तुम्हारे इस जज्बातियात की वजह से आज हम मुश्किल में फंसे हैं। बहनों का अगर इतना ही ख्याल था तो ऐसी हरकतें करनी ही नहीं चाहिए थी ना। वो खामोश रहा। अब वकील साहब की सुनो। ये जैसा कहते हैं बिल्कुल वैसा ही करना, ओके? वो बोल कर वहाँ से निकल आए थे, जबकि शारिक लब भींच कर रह गया था। तुम आखिर चाहती क्या हो लड़की? क्यों मेरे मामलात में दखल अंदाजी करती हो? उन्होंने गुस्से से घुरा कर पूछा था, जबकि अरीशा पागलों की तरह एक एक चीज़ खंगाल कर देख रही थी। और प्लीज़ ममा, मुझे पागल समझने की कोशिश भी ना कीजिएगा।
कहा ये क्या कहा था मुझसे आपने कि वो जस्ट आपका फ्रेंड है और अब आप इससे शादी करना चाह रही हैं? वो अपनी सौतेली माँ की हरकत सुन पागल होने के दर पर थी। हाँ तो क्या मैं सारी उम्र तुम्हारे बाप की बेवा बनकर गुजार दूँ? उन्होंने नागवारी से गुर्रा कर कहा था। ओ प्लीज़ खामोश रहें आप और मुझे बताएं आपका पासपोर्ट कहाँ है, क्योंकि आप मेरे साथ पाकिस्तान वापस जा रही हैं। उसने ज़रा नागवार लहजे में कहते उनकी तबीयत साफ की। तुम तो बिल्कुल ही पागल हो गई हो लड़की, और तुम्हारी नॉलेज में इजाफा करती चलो, मेरा पासपोर्ट एक्सपायर हो चुका है। अरीशा ने जब से आंखें मिचली। आप मेरे साथ पाकिस्तान नहीं जाएंगी राइट? सीने पर बाजू लपेटे इस्तफसारी पूछा। नहीं। उन्होंने बगैर किसी पसो पेश की खुशफहमी दूर की। ओके फाइन, आपकी जो मर्जी आए वो करे, मगर बाबा की तमाम जायदाद मेरे नाम है और मैं यहाँ सेल करके पाकिस्तान जाऊंगी। फिर देखती हूँ कि आपका वो बॉयफ्रेंड कितने दिन आपको पालता है। इंतहाई दुरुस्तगी से फटकारती वो वहाँ से वॉकआउट कर गई थी, जबकि वो सर छिटक गई। ले जाती है तो ले जाओ, तो मुझे तुम्हारे बाप की जायदाद की कोई ज़रूरत है भी नहीं। दिल महसूस का सोचती वो अपना बिखरा कमरा समेटने लगी थी। सुबह सादिक से तुलू होता सूरज हर सू अपनी रोशन किरणें बिखेर रहा था। हर सू ताजगी से छाई हुई थी। आज वो बहुत दिनों बाद खुद में ताजगी उतरती महसूस कर रहा था। मुजम्मिल के गुजर जाने के बाद दोनों माँ बेटा तो जैसे मुस्कुराना ही भूल गए थे। बाबा, वो अपनी सोचों में गुम खड़ा था। अलमास खाला की आवाज़ पर चौंका। जी खाला। चेहरे पे हाथ फेर कर बमुश्किल खुद पर काबू किया था। बाबा, वो बेगम साहब आपको याद कर रही हैं? वो सुनकर एक गहरी सांस भर कर रह गया, क्योंकि जुनैरा की तबीयत अब ठीक नहीं रहती थी। आप चले, मैं रेडी होकर आता हूँ। आप जब तक इन्हें ब्रेकफास्ट कराएं, फिर इन्हें मेडिसिन भी देनी है। वो सर हिलाते वहाँ से पलट गई थी। बाबा प्लीज़ थोड़ी अकल से काम लें। समरा वहाँ जाकर क्या करेगी? मनहूस अपनी बात पर डटी हुई थी। कस्बा, तुम खामोश रहो बेटा, जैसा हम कहते हैं वैसा ही करो। फरजनाज समरा को शोल्डर बैग थामे तैयार थे एक नागवारी से बोली। ड्राइवर बाहर तुम्हारा इंतजार कर रहा है। वो सर हिलाती, आंखों पर सिया ग्लासेस चढ़ाती वहाँ से वॉकआउट कर गई थी, जबकि कस्बा ने अफसोस से अपनी माँ की जानिब देखा था। सुबह का वक्त था। ये शहर का मुतवस्सित इलाका था, जहाँ वो अपनी जंग का मैदान बने कमरे किटशिट से तैयार एक बार फिर जॉब तलाश करने के गर्ज से अपने डॉक्यूमेंट तरतीब देता अब अपने एक पाँव का जूता तलाश कर रहा था। ईजल ईजल सुनो यार, वो बेजारी से तेज आवाज में बहन को पुकारने लगा। अब क्या हुआ? वो किचन में खड़ी उसके लिए नाश्ता रेडी कर रही थी। एकदम गड़बड़ा कर उसकी जानिब आई। मेरा एक जूता कहाँ गया यार? वो इस उम्र में 2 साल छोटा था और इसकी हरकतें भी किसी छोटे बच्चे जैसी ही थी। यहीं कहीं होगा, सही से तलाश करो। वो बोल कर वापस रुख किचन की जानिब कर गई। कहाँ है भाई? वो झुंझलाया। घड़ी पर निगाह डाली तो वहाँ घड़ी 8 का सबूर करी थी। वापस आकर इंसानों की तरह तरतीब से रखो तो मिलेगी ना तुम्हें कोई चीज़ जगह पर। वापस आकर उसे हवा में चीज़ें उछालते हो जैसे दोबारा कहीं जाना ही ना हो। वो दांत पीस कर गुस्से से गई। अबे यार, लेक्चर नहीं दो, मेरा शूज़ ढूंढ कर दो जल्दी, मुझे ऑफिस से लेट हो रहा है। 9 बजे मेरा इंटरव्यू है। सिंघर आईने के सामने खड़े होकर उसने एक बार फिर अपनी तैयारी पर निगाह दौड़ाई थी। साफ सुथरी रंगत, संजीदा चेहरा, सियाह गहरी आंखें और तवाना जिसामत। वेट लिफ्टिंग करके बॉडी किसी रेसलर जैसी कर ली थी। घने घुंघरियाले बाल जिन्हें सलीके से पीछे समेट कर पोनी डाल रखी थी। टी शर्ट से उभरता सीना। वो एक मजबूत जिसामत का मालिक हैंडसम मर्द था। मैं तो तुमसे बहुत परेशान आ गई हूँ भाई। वो सर पैर पटकती वापस कमरे में आती, पैर के नीचे से ढूंढ ढांड कर जूता निकालती, उसे एक घूरती निगाह से नवाजती, वापस कमरे से बाहर निकली थी। मैं जा रहा हूँ, अपना ये अंडे पराठों का नाश्ता खुद ही कर लेना और प्लीज़ मेरा कमरा साफ कर देना। रात को यहाँ चूहे पार्टी कर रहे थे। वो सुनो सुनो ही करती रह गई थी, जबकि वो ये जा और वो जा, जबकि वो पैर पटकती आंखें मीच कर रह गई। 4 साल कबल एक रोड हादसे में उन दोनों ने अपने माँ बाप को गंवा दिया था, जब से वो दोनों भाई बहन अकेले जिंदगी की गाड़ी को धक्का देने पर मामूर थे। संजीदा चेहरे पर सोच की लकीरें वाज़ेह थीं। वो महज़ लैपटॉप स्क्रीन पर नजर जमाए बैठा काम में मगन था। एक हाथ की मुट्ठी बनाकर लबों पर जमा रखी थी। किसी की दस्तक पर उसने यूं ही मसरूफ से अंदाज में अंदर आने की इजाज़त दी थी। कम इन दरवाज़ा खुलते ही वजूद से पहले बैंगनी रंग आंचल देख उसने ज़रा नासमझी से नज़र उठा कर देखा, और वो जो मखमसे का शिकार दरवाजे पर ही ठहर गई थी। ऑफिस में पहला कदम रखते ही इसका चेहरा देख थम सी गई। मुस्तफ़ा की नज़र उठी थी और उसके चेहरे पर ठहर सी गई थी। नज़र ठहरी थी या फिर दोनों के दरमियान वक्त ठहर गया था? मुस्तफ़ा ये बात समझने से कासिर था।
5 साल बाद, हाँ आज पूरे 5 साल बाद वो जालिम लड़की उसके रूबरू थी और यूं ही ट्रांस किसी कैफे से दो कदम लेती ऑफिस में दाखिल हो चुकी थी, जबकि निगाहें मुस्तफ़ा की साकित निगाहों पर ही थी, जो अपना हर काम तर्क करता महज सबस उसे ही तके जा रहा था। उसकी यहाँ मौजूदगी बिल्कुल गैर मुतवक्का थी। अस्सलाम वालेकुम। बेख्याली और बेखुदी के चंद लम्हात थे जो उसकी धीमी आवाज़ पर हमसे चकनाचूर हुए थे। उसने आंखें मीच कर खोली थी। वालेकुम अस्सलाम, आप यहाँ? खैरियत? इस बार उसने अपनी बेसाख्तगी पर खुद को कोसते संजीदगी से इस्तफसार किया, जो मजीद 2 कदम बढ़ाती टेबल के इस बार बिल्कुल नज़दीक चली आई थी। बैठे समरा। आज सालों बाद समातों से उसकी आवाज़ में अपना नाम टकराया था। मुकाबिल की आंखों में हिलकोरे लेती अजनबीपन पर वो लब दबाती चेयर का रुख तिरछा करके बहुत दिक्कत के बाद बैठ गई थी। जी कहे मिस समरा, कैसे आना हुआ? वो मुझे बामुश्किल अपने लफ्ज़ों को तरतीब दे रही थी। अब जाकर लग रहा था कि सारी हिम्मत हवा हो गई हो। मुस्तफ़ा ने बगौर उसके तासुरात का जायज़ा लिया था। मुस्तफ़ा, वो कॉल मी आहत। आहत नाम है मेरा। मुस्तफ़ा, पगारने की इजाज़त सिर्फ मेरे अपनों को है। वो उसकी बात काटता एकदम खड़ूदरे लहजे में बोला। समरा कितने ही पल बेयकीनी से देखती रही, फिर तेज़ी से जगह छोड़ती पलटने लगी। कहाँ जा रही हैं? वो उसे जाता देख हैरान हुआ। जो मैं कहना चाहती हूँ वो कहना बेकार है। वो यूं ही रुख फेर के जाने लगी थी। बैठ जाएं समरा। समरा के पास इसके अलावा कोई चारा भी नहीं था। मैं ऐसे ही ठीक हूँ। उस बार उसने रुख फेर कर उसकी जाने देखा। समरा, बैठ जाएं प्लीज़। इस बार उसके लहजे में नरमी थी। वह चारों न चार बैठी ज़रूर थी, मगर निगाहें अभी भी झुका रखी थी। दोनों हाथों को आपस में मसलती वो मुसलसल तजब्ज़बे का शिकार थी। मुस्तफ़ा ने बगौर उसकी घबराहट का जायज़ा लिया था। आप रिलैक्स हो जाएं और जो भी कहना चाहती हैं बेझिझक होकर कहें, जैसे पहले कहती थी। उसके माजी का हवाला देने पर उसके लबों पर तल्ख मुस्कुराहट सी खिल गई थी, जो उसकी ज़ेरक निगाहों से मख्फी नहीं रह सकी थी। आप खून बहा के लिए मान जाएं। शदीद जब्त के बाद बमुश्किल अल्फाज अदा हुए थे। मुस्तफ़ा, जो कुछ कुछ उसका यहाँ आने का मकसद समझ रहा था, उसकी माँ पर बमुश्किल अपना गुस्सा दबाया था। आप यही कहने आई थी यहाँ? उसके माथे पर शिकनों का जाल सा बुना था। समरा ने जब से सुर्ख पड़ती आंखें उठाकर उसकी सपाट नज़रों को देखा। जी, क्योंकि शारिक भाई से इसने ज़रा आगे होकर मज़ीद लफ्ज़ों को तरतीब देते कुछ कहना चाहा था। बस करें समरा, प्लीज़, मैं ऐसा नहीं चाहता, मगर अगर आप यहाँ पर सिर्फ अपने भाई की हिमायत करने आई हैं तो आप यहाँ से जा सकती हैं। समरा के अंदर कुछ छन से टूटा था। वो एतबार था या मान, मगर टूट जाने की किरचियों ने उसे लहू लुहान कर दिया था। मुस्तफ़ा, उस ज़िद्दी लड़की ने एक बार फिर उसके ज़ख्मों को ताज़ा कर दिया था। समरा, जाए प्लीज़। वो रुख पलट गया था। समरा उसे चाह कर भी नहीं बता सकी थी कि वो कितनी मजबूर थी, वो भी अपने ही सगे रिश्तों के हाथों। मुस्तफ़ा, मेरी बात सुन ले प्लीज़। शारिक भाई से गलती हो गई। वह हैरानगी से उसकी जानिब पलटा। समरा, कत्ल को धमकी गलती कहती हैं? लहजे में बेयकीनी थी। नहीं, मेरा मतलब था। वो एकदम गड़बड़ाई। बस समरा, ये आप थीं जो इतना बोल गईं और मैंने बर्दाश्त कर लिया, मगर अब मेरे ज़ब्त को ना आज़माएं और बेहतर है कि आप यहाँ से चली जाएं। वो एक बार फिर उसकी जानिब रुख पलट गया था। समरा का दिल खून के आंसू रो रहा था। जो शख्स कभी उसकी एक झलक के लिए ऑफिस में घंटों इंतज़ार किया करता था, आज वो उसकी सूरत तक देखने का रवादार नहीं था। मुस्तफ़ा, प्लीज़, फ़ोन बहा के लिए मान जाएं। आप जो चाहेंगे बाबा आपको वो देने के लिए तैयार हैं, मगर प्लीज़ शारिक भाई की गलती को माफ़ कर दें। मुझे मुज़म्मिल के लिए बहुत दुख है, मगर मैं मजबूर हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकती। इस बार उसकी आवाज़ आंसुओं से भीग गई थी। मुस्तफ़ा को एक बार फिर उसके बाप भाई पर गुस्सा आया था, जो अपना मतलब निकलवाने के लिए उनकी अपनी बेटी को आगे कर गए थे। उसे यकीन नहीं आया कि कोई बाप इतना बेगैरत भी हो सकता था। आखिर आप चाहती क्या है? मैं अपने मासूम भाई का कत्ल माफ़ कर दूँ? क्या आपको नहीं लगता कि आप मुझसे इस किस्म का तकाजा करके ज़्यादती कर रही हैं? वो तैश में उसकी जानिब रुख पलटता दुरुस्तगी से बोला। समरा खौफ से पीछे सीट से जा लगी थी। वो शख्स तो गुस्सा करना ही नहीं जानता था, तो अब इसे रोता सिसकता देख वो अपना माथा मसलने लगा। समरा, जाएं प्लीज़। मैं नहीं चाहता कि मैं गुस्से में आपसे मिसबिहेव करूं। उसने एक बार फिर खुद पर जब्त के कड़े पहरे बिठाए थे। नहीं जा सकती, मैं यहाँ से खाली हाथ लौट कर नहीं जा सकती। मुझ पर मेरे ही घर के दरवाजे बंद हो चुके थे। वो भी शिद्दत से रोती अपनी बेबसी बयान करती, फूट फूट कर रो पड़ी थी, जबकि अब वो खामोशी से उसे सिसकता देख रहा था। रोक रोक कर आंखें सुर्ख हो गई थी, थोड़ी कपकपाने लगी थी, जबकि पूरा सरापा ही अजीब सा खौफ के साथ में था। मुस्तफ़ा, प्लीज़, आप जो कहेंगे मैं आपकी बात मानने को तैयार हूँ। आप खून बहा कर लें प्लीज़। बाबा, आपको खून बहा में सब कुछ देने को तैयार है। आप कुछ भी मांग लें, मेरे भाई को बख्श दे प्लीज़। इस बार वो रोती हुई हाथ जोड़ गई थी। मुस्तफ़ा नज़रें फिर गया। कुछ जी? वो सोच कर पलटता सरसराते लहजे में सवालिया बोला।
جی کچھ بھی آپ کو جو چاہیے مجھے بتائیں، میں بابا سے کہوں گی وہ آپ کی ہر ڈیمانڈ پوری کرنے کے لیے تیار ہے۔ اس نے نیم رضامندی دیکھ تیزی سے آنکھیں خشک کی تھیں۔ مجھے اپنی عزت واپس چاہیے، مجھے اس بے عزتی کا بدلہ چاہیے جس سے 5 سال قبل اس رشتے سے انکار کر کے آپ کے بابا نے میری اور میرے خاندان کی تھی۔ کیا آپ کے اونچی ناک والے بابا جان خون بہا میں مجھے میری عزت واپس لوٹائیں گے؟ کیا وہ خون بہا میں مجھے اپنی بیٹی دیں گے؟ مصطفیٰ کے قلب زدہ لہجے میں کیے گئے تقاضے پر سمرہ کا سانس ایک پل کے لیے تھم سا گیا تھا۔ آنکھوں کی سیاہ پتلیاں حیرت کے باعث پھیل سی گئی تھیں۔ نہیں کہہ سکتے نا، انہیں یہ گوارا ہی نہیں ہے کہ ان کی بیٹی مصطفیٰ خاندان کی عزت بنتی۔ بالکل اسی طرح مجھے گوارا نہیں ہے کہ آپ کے خاندان کو اپنے بھائی کا خون معاف کر دوں۔ اگر یہ قتل محض ایک غلط فہمی یا واقعی سو کالڈ غلطی کے تحت ہوا ہوتا نا، تو میں کبھی آپ کو اتنا مجبور نہ کرتا۔ مگر نہ تو میں اپنی ماں کی حالت بھول سکتا ہوں، نہ ہی آپ کے بددماغ بھائی کو معاف کر سکتا ہوں، اور اتنا کمزور تو ہرگز نہیں ہوں کہ گھر کے مردوں کے کیے کا بدلہ اس گھر کی عورت سے لوں۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ یہاں سے تشریف لے جائیں۔ سمرہ کو اٹک اٹک کا سانس آ رہا تھا جب اس کی گود میں رکھا موبائل تھر تھرایا تھا اور اس کی اسکرین روشن ہوئی تھی۔ اس کی ایک غیر ارادی سی نگاہ پڑی تھی جہاں اس کی ستیلی ماں کا پیغام جگمگا رہا تھا۔ سمرہ بی بی، اگر مصطفیٰ کو راضی کرنے میں کامیاب ہو جاؤ تو بھی یہاں واپس آنے کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میں تمہارے جذباتی باپ کو پھر بھی اپنی تمام تر جائیداد تم دونوں منحوس بہن بھائیوں پر فاڑنے نہیں دوں گی۔ تو بہتر یہی ہے کچھ بھی کرو، اپنی کوئی بھی ادا دکھاؤ، مگر مصطفیٰ کو راضی کر کے وہیں مر جاؤ۔ سمرہ کے پاؤں سے زمین اب نکلی تھی۔ اس کی ستیلی ماں حد سے زیادہ ڈائن تھی۔ مصطفیٰ سے نظریں جھکائے بیٹھا دیکھ ذرا پریشان ہوا۔ "آر یو اوکے؟" سمرہ نے بے دردی سے اپنی آنکھیں پوچھ کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ "آپ خون بہا میں اپنی بےعزتی کا بدلہ لینا چاہتے ہیں نا؟" مصطفیٰ نے ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھا۔ "آپ چاہتے کہ خون بہا میں اپنا آپ کے حوالے کر دوں، رائٹ؟" اس بار مصطفیٰ کو اس کی ذہنی حالت پر شبہ ہوا تھا۔ "جی نہیں، میں ایسا کچھ نہیں چاہتا۔ قتل آپ کے بھائی نے کیا ہے تو سزا بھی اسے ہی ملے گی." مصطفیٰ نے اس کی خوش فہمی دور کی تھی۔ "لیکن اب میں ایسا ہی چاہتی ہوں اور اب آپ اپنی بات سے پھر نہیں سکتے بشرا احد مصطفیٰ." وہ شفقت سے بولی۔ "آپ کی ذہنی حالت درست نہیں ہے سمرہ." اسے اس کا لہجہ عجیب لگا۔ "میری ذہنی حالت بالکل درست ہے، اور اب آپ نے جو کہا ہے، آپ خون بہا میں اپنی بے عزتی کا بدلہ لینا چاہتے ہیں، خون بہا میں جبران الفی کی بیٹی کو لے کر، تو اب آپ اپنی بات پر قائم رہیں." مصطفیٰ نے ایک نظر سے دیکھا اور پھر گہری سانس بھری۔ "ٹھیک ہے، پھر ابھی چلیں میرے ساتھ مسجد میں چل کر نکاح کرتے ہیں، مگر پھر میری ایک بات یاد رکھیے گا، آپ کا اپنے گھر والوں سے کوئی واسطہ نہیں رہے گا۔ آپ ان سے کبھی نہیں ملیں گی." وہ اسے ٹٹول رہا تھا۔ وہ جانتا تھا وہ اس وقت یہ سب صرف جذبات میں بول رہی تھی۔ "مجھے منظور ہے." اس بار اس کی حیرت کی انتہا نہیں رہی تھی۔ سمرہ کیا کہتی کہ وہ یہاں ساری کشتیاں جلا کر آئی تھی؟ وہ واپس لوٹنے کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا تھا۔ "سمرہ آپ جائیں پلیز." اس بار اس نے لسانیت سے کام لیا تھا۔ "آپ اپنی بات سے پیچھے مت ہٹیں مصطفیٰ، کیونکہ میں یہاں سے کہیں بھی واپس نہیں جاؤں گی، اور اگر آپ اپنی بات سے مکرے تو میں ابھی کسی گاڑی کے نیچے سامنے آ کر اپنی جان دے دوں گی." مصطفیٰ اس بار بوکھلایا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کس طرح کی سچویشن میں پھنس چکا تھا۔ "دماغ خراب ہو گیا آپ کا؟" اس نے ضبط سے آنکھیں میچ کر کھولی۔ "جی، اور اس سے زیادہ ہوگا اگر آپ اپنی مرضی کے خون بہا کے لیے تیار نہیں ہوئے تھے." وہ انتہائی غصے سے بولی۔ "اوکے فائن، اگر آپ چاہتی ہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، مگر ایک بات یاد رکھیے گا کہ خون بہا میں آئی لڑکی کی معاشرے میں کوئی عزت نہیں ہوتی." اس نے ایک بار پھر اسے احساس کرانا چاہا، مگر وہ چہرے پر سپاٹ تاثرات سجائے خاموش رہی۔ "چلیں." وہ اپنی گاڑی کی چابی اور کوٹ اسٹینڈ پر سے اپنا کوٹ اٹھاتا آفس سے باہر نکل گیا تھا، جبکہ وہ بھاری دل کے ساتھ مرے مرے قدموں سے اس کے پیچھے گئی تھی۔ خون بہا میں اس نے اس کی عزت کا سودا کر دیا تھا، یہ چیز اس کی سانس روکنے کے لیے کافی تھی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر براجمان مصطفیٰ کا سنجیدہ چہرہ ہر قسم کے تاثر سے عاری بالکل سپاٹ تھا۔ وہ سنجیدگی سے ڈرائیونگ کر رہا تھا، جبکہ اس کے برابر میں فرنٹ سیٹ پر رخ پھیر کر بیٹھی سمرہ مسلسل سسک رہی تھی۔ کچھ دیر پہلے ہی ان دونوں کا نکاح ہوا تھا۔ گاڑی ایک جھٹکے سے رکی تھی۔ سمرہ چونک کر ہوش میں آئی تھی۔ "ہم یہاں کیوں آئے؟" اس نے حیرانگی سے اپنا گھر دیکھا تھا۔ "کیونکہ یہی آپ کی بے جا ضد کی سزا ہے۔ آپ کیا چاہتی ہیں میں آپ کو اپنے گھر لے جاؤں؟ آپ نے ایک بار بھی سوچا مجھ پر یا میری ماں پہ کیا گزرے گی جب ہم اپنے گھر میں اپنے ہی بیٹے اور بھائی کے قاتل کی بہن کو گھومتا دیکھیں گے؟" مصطفیٰ کی بات پر اس کا چہرہ تاریک پڑا تھا۔ "کیا مطلب ہے آپ کا؟ اب میں یہاں کیسے رہ سکتی ہوں مصطفیٰ؟ پاپا مجھے گھر آنے کی اجازت نہیں دیں گے." اس نے گھبرا کر اسے کندھوں سے تھامنا چاہا، جبکہ وہ ہاتھ بیچ میں ہی روک گیا۔ "پلیز." وہ ہاتھ پیچھے کر گئی، جبکہ وہ گاڑی سے باہر نکلتا گھوم کر آتا اس کی سائڈ کا دروازہ کھول کر کھڑا ہوا۔ "باہر آئیں فوراً." وہ لپچواتی گاڑی سے باہر آئی۔ "میں..." اس کا ہاتھ پکڑتا اپنے ساتھ زبردستی گھسیٹتا ہوا گھر کے اندر جانے لگا۔
آپ کے والد صاحب کو بھی تو علم ہونا کہ بے عزتی ہوتی کیا ہے۔ وہ روتی سسکتی کسی بے جان گڑیا کی مانے کھنچتی چلی جا رہی تھی۔ آج وہ شخص انتہا کا ظالم بنا ہوا تھا۔ لاؤنج میں موجود جبران صاحب اور باقی سب نے ذرا حیرانی سے گھر میں داخل ہوتے مصطفیٰ کو دیکھا تھا، جس کا ہاتھ مرے قدموں سے ساتھ کھچی چلی آتی سمرا کے ہاتھ میں تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے مصطفیٰ، وجدان، ہاتھ چھوڑیں سمرا کا۔ جبران صاحب غصے سے گر رہے تھے۔ کیوں؟ آخر آپ نے ہی تو بھیجا تھا اپنی بیٹی کو میرے پاس، تو اب میں جو مرضی چاہے کروں؟ وہ حد سے زیادہ تیز لہجے میں گرایا تھا۔ ویسے معاف کیجیے گا جبران صاحب، بڑے بڑے بغیرت دیکھے، مگر آپ کا تو لیول ہی الگ ہے۔ مطلب جب آپ سے بات نہ بن سکی تو اپنے گھر کی عورت کو آگے کر دیا کہ اب تو مصطفیٰ کو مانتی ہی بنے گی۔ وہ استہزائیہ لب و لہجے میں گویا ہوا تھا۔ فرناز نے پہلو بدلا تھا، جبکہ جبران صاحب کا چہرہ ضبط کی زیادتی سے سرخ پڑ گیا تھا۔ بکواس بند کرو مصطفیٰ وجدان، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری بیٹی کا ہاتھ پکڑنے کی؟ اپنی جھیب میں ڈالنے کو وہ دہاڑے تھے۔ تحمل رکھیے سسر صاحب، کیونکہ اب آپ کی بیٹی میری بیوی ہے۔ آپ کو کیا لگا تھا خون بہا میں اس معصوم کو دیکھ کر آپ اپنے یش مزاج بیٹے کو بچا لیں گے؟ نہیں نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ فرناز کا منہ حیرت کے باعث کھل گیا تھا۔ سمرا نے بے یقینی سے اس کی جانب دیکھا۔ یہ میری بیوی ہے، اور جب تک میرا دل رخصتی کے لیے آمادہ نہیں ہو جاتا یہ یہیں آپ کے پاس رہے گی۔ اور ماں، ہاں، اسے خون بہا سمجھنے کی غلطی نہ کیجیے گا، کیونکہ شار قلبی کو پھانسی کے پھندے پر چڑھائے بغیر سکون سے تو میں ہرگز نہیں بیٹھوں گا۔ وہ بلند و بالا آواز میں گر رہا تھا۔ اور میرے خاندان والوں کے سامنے کیا کہا تھا آپ نے 5 سال قبل کہ اپنی بیٹی کو تمہارے ساتھ بیاہنے سے بہتر ہے کہ میری بیٹی ساری زندگی کنواری میرے گھر کی دہلیز پر بیٹھی رہے؟ اب آپ کو اپنے بڑے بولوں کا اندازہ ہوگا کہ بے عزت ہوتی کیا ہے۔ جب بیائی بیٹی گھر کی دہلیز پر رہے تو پھر اندازہ ہوگا آپ کو کہ میں اور میرا خاندان کس تکلیف سے گزرے تھے۔ سمرا کی آنکھوں میں بے یقینی اتر آئی تھی۔ مصطفیٰ، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ نے تو کہا تھا کہ ایک خوفزدہ نگاہ باپ پر ڈال اس نے کپکپاتی لہجے میں کچھ کہنا چاہا تھا۔ سمرا، آپ نے ہی تو کہا تھا کہ آپ کے گھر کے دروازے آپ پر بند ہو چکے ہیں، مگر اب ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اب آپ میری عزت ہیں، اور اب مصطفیٰ کی بیوی کو اگر کسی نے ہاتھ لگانے کی جرات بھی کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ یاد رکھیے گا، آپ یہاں آرام سے رہیں، اب آپ پر کسی کا کوئی دباؤ نہیں ہے۔ وہ سب کو حیرت سے کنکھڑا دیکھ مزید وہاں ٹھہرا نہیں تھا، بلکہ سب کو قہر بھری نگاہ سے نوازتا الویہ اس سے نکل آیا تھا۔ او شٹ! وہ اپنی کار میں واپس آ کر بیٹھا تو اس کی پہلی نگاہ سیدھی ڈیش بورڈ کی جانب اٹھی تھی، جہاں سمرا اپنا موبائل رکھا بھول گئی تھی۔ تبھی ذرا آگے ہو کر نگاہ سیٹ پر ڈالی تو نیچے اس کا بیگ بھی پڑا تھا، جو شاید اسے گاڑی سے نکالتے وقت ہی گر گیا تھا۔ سمرا، پتہ نہیں آپ نے مجھے کس مشکل میں ڈال دیا ہے۔ وہ بڑبڑاتا ہوا اس کا موبائل اور بیگ اٹھا کر الٹے قدموں واپس آیا تھا۔ اس کا ارادہ گارڈز کو چیزیں پکڑا کر واپس پلٹنے کا تھا، مگر پھر کچھ سوچ کر خود ہی گھر کے اندرونی حصے کی جانب قدم بڑھائے تھے۔ گارڈز میں تو اتنی ہمت ہی نہیں تھی کہ کوئی سوار کر سکتا۔ یہ کیا حرکت کی ہے تم نے بے حیا لڑکی؟ جبران صاحب مصطفیٰ کے جاتے ہی سخت لہجے میں بول رہے تھے۔ بابا، میں نے صرف بھائی کی بھلائی چاہی تھی، مگر مصطفیٰ، اس نے کپکپاتے لفظوں میں اپنا دفاع کرنا چاہا تھا۔ مصطفیٰ نہ جانے اسے کس اذیت میں ڈال گیا تھا۔ میری بات پر یقین، وہ بے ربطگی سے بولتی باپ کا غصے سے سرخ پڑتا چہرہ تک رہی تھی۔ شٹ اپ! یہ فضول کے بہانے بنانے بند کرو۔ تم نے خون بہا کی آڑ میں اپنی دلی خواہش پوری کی ہے۔ شادی کرنا چاہتی تھی نا تم اس لڑکے سے، تو بھلا ہاتھ آیا موقع کیسے جانے دیتی؟ میں بھی سوچوں ایک لڑکی کی غرض اس بات کو کیسے گوارا کرتی ہے کہ وہ خود چل کر کسی مرد کے پاس جائے، اس کا خون بہا کا تقاضا کرے۔ اب سمجھ آیا، خون بہا کی آڑ میں یہ عاشقیاں پوری کی جانی تھی۔ بدبخت! خون بہا میں رقم دینے کا وعدہ کیا تھا، تمہیں نہیں جو نکاح کر کے واپس آ رہی ہو۔ فرناز نے یکدم آگے بڑھ کر اسے بالوں سے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ بابا! سمرا کے منہ سے چیخ نکلی تھی، جبکہ وہ بے حس بنے کھڑے رہے۔ اب تو میرے باپ ہیں، تو میری بات کا یقین کریں، اس نے روتے ہوئے التجا کی۔ خاموش ہو جاؤ بدبخت! تمہیں ہم نے وہاں بھائی کی زندگی بچانے کے لیے بھیجا تھا، اور تم نے وہاں اپنی شادی رچا لی، بد کردار، بے حیا! سمرا نے بے یقینی سے باپ کی جانب دیکھا تھا۔ فرناز ستیلی تھی، اس کی بات دل پر نہیں لکھتی تھی، مگر مقابل کھڑا شخص اس کا باپ تھا۔ اس کا ایک ایک لفظ بھی دل چھلی کر جاتا تھا، اور جبران اس کے جذبات، احساسات، مان، ہر چیز کا قتل کر چکے تھے۔ افسوس کہ اس پر پتھر اچھالنے والوں میں پہلا شخص اس کا باپ تھا۔ پورا زمانہ بد کردار کہہ دیتا تو شاید فرق نہ پڑتا، مگر باپ نے کہا تھا تو پورے وجود سے بلبلا اٹھی تھی۔ اپنی اس غلطی کا الزام وہ مصطفیٰ پر بھی نہیں ڈال سکتی تھی، کیونکہ اس نے عین لمحات تک انکار کیا تھا۔ اگر وہی تھی جو بلیک میلنگ پہ تڑائی تھی، نہ جانے اسے کیا ہو گیا تھا۔ بہتر ہے کہ اپنے اس شوہر کے گھر دفع ہو جاؤ۔ میں اب مزید تمہارے وجود کو اپنے گھر کی چھت
تسلی ہرگز بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ سمرا اب اپنا دفاع نہیں کر رہی تھی بلکہ خاموش ہو گئی تھی۔ جب بھی وہ اس پر قہر بھری نگاہ ڈالتے وہاں سے جانے لگے۔ سالوں پہلے جب ہماری ماں ہمیں روتا بلکتا چھوڑ اپنے کسی چاہنے والے کے ساتھ چلی گئی تھی نا، تو اس وقت لگا تھا کہ اس دنیا میں بھی ہمارا باپ ہے جو صرف ہمارا بھلا چاہتا ہے۔ لیکن آج یقین ہو گیا کہ ماں کے ساتھ ساتھ ہم نے، خاص طور پر میں نے، اپنے باپ کو بھی کھو دیا تھا۔ آج اپنا آپ یتیم لگ رہا ہے مجھے، جس کے ساتھ دنیا کچھ بھی کرے مگر کوئی سوال جواب کرنے والا نہیں ہوتا۔ اس کے لہجے میں کرب بہلا تھا۔ جبران صاحب کے قدم اب زنجیر ہوئے تھے۔ بدبخت، کیسی بے حیا بیٹی ہے! زندہ باپ کو ہوتے ہوئے خود کو یتیم پڑی ہے۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ فرناز نے ایک جھٹکے سے اس کے بالوں کو جھٹکا دیتے دروازے کی جانب دھکا دیا تھا اور وہ لڑکھڑا کر گر پڑتی اگر سامنے سے آتا وجود اسے تھام نہ لیتا۔ سمرا نے ذرا سی نظر اٹھا کر اس مہربان شخص کو دیکھا تھا جس نے اسے اپنا نام دے کر اس کا بھرم رکھ لیا تھا اور پھر اپنے ساتھ ہوتا سلوک دیکھ اس کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے تھے، جبکہ احد کے چہرے پہ بلا کی سختی تھی۔ اس نے اسے کندھوں سے تھام کر سہارا دیا تھا۔ مسز جبران، آپ کی ہمت کیسے ہوئی میری بیوی کے ساتھ یہ سلوک کرنے کی؟ وہ سمرا کو بری طرح سسکتا دیکھ بری طرح دہاڑا تھا۔ جبران نے دہل کر اپنی بیٹی کو دیکھا تھا جو ان کے دشمن کی سان میں کھڑی سسک سسک کر رو رہی تھی۔ اگر اتنی ہی پرواہ ہے بیوی کی تو اپنے ساتھ لے جاؤ اس بے حیا کو، ہماری در پر کیوں چھوڑ کے جا رہے ہو؟ فراز نے نفرت آمیز لہجے میں گڑا کر کہا۔ مصطفیٰ نے ایک نظر بھڑکتی ہوئی سمرا کو دیکھ ایک تیش بھری نگاہ جبران پہ ڈالی تھی جو پتھر کا مجسمہ بنے بیٹھے تھے۔ مجھے یہ گمان تھا کہ ایک لڑکی کے نہیں، اس کے باپ کے گھر سے زیادہ کوئی جگہ محفوظ نہیں ہو سکتی۔ ایک باپ سے بڑھ کے کوئی مضبوط صاحبان نہیں ہو سکتا، مگر میں غلط تھا۔ مجھے بھی ابھی ادراک ہوا کہ ایک گھر نہ پہلے کبھی سمرا جبران کے لیے تھا، اب سمرا مصطفیٰ کے لیے محفوظ ہے۔ وہ اسے یوں ہی حصار میں لیے کھڑا تھا۔ جبران نے یہ منظر دیکھ نگاہیں پھیر لی تھی۔ اب تو آپ پر ڈبل حساب نکلتا ہے جبران صاحب، ایک میرے معصوم بھائی کے خون کا، دوسرا میری بیوی کے ساتھ یہ سلوک روا رکھنے کا۔ میرے بدلے کے لیے تیار رہیے گا، میں انہیں یہاں چھوڑ۔ اس کا جملہ ابھی ادھورا ہی تھا جب سمرا نے جھٹ سے سر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا اور زور زور سے نفی میں سر ہلانے لگی۔ نہیں پلیز مصطفیٰ، مجھے یہاں چھوڑ کے مت جائے گا، مجھے اپنے ساتھ لے جائیں، مجھے یہاں نہیں رہنا، میں آپ کے گھر میں آپ کی ملازمہ بن کر رہ لوں گی، مگر پلیز مجھے یہاں چھوڑ کے مت جائیں۔ ہاتھ کو ایک دم شرمندگی نے آن گھیرا تھا۔ وہ لڑکی واقعی صحیح تو کہہ رہی تھی کہ وہ بہت بے بس تھی اور اس کی یہ بسی اس کے لفظوں سے واضح جھلک رہی تھی۔ آپ فکر نہیں کریں کیونکہ میں آپ کو چھوڑ کر کہیں نہیں جا رہا، آپ میرے ساتھ جائیں گی، اور جبران صاحب آپ میری جانب سے کیے گئی انتقامی کارروائی کے لیے تیار رہیے گا۔ تو درست لہجے میں بولتا روتی ہوئی سمرا کو اپنے حصار میں لیے پلٹ آیا تھا جبکہ وہ پیچھے اپنا سا منہ لے کر رہ گئے تھے۔ سمرا پلیز ریلیکس، یہ پانی پئیں آپ۔ اس نے پانی کی بوتل اس کی جانب بڑھاتے نرمی سے کہا جو پورے وجود سے کانپ رہی تھی۔ نہیں مجھے نہیں پینا، اس نے سسکیاں بھرتے ہانپتے ہوئے لہجے میں کہا تھا جبکہ وہ پریشانی سے پیشانی مسلنے لگا۔ سمرا پلیز آپ رونا تو بند کریں، اس نے زچ ہو کر کہا تو وہ اس کے لہجے میں بےزاری محسوس کر دوبارہ سے رونے لگی۔ مصطفیٰ کو سمجھ نہیں آیا وہ اس سچویشن کو کیسے ہینڈل کرتا۔ سمرا پلیز خاموش ہو جاؤ، اگر ٹینشن میں آپ ہیں تو ٹینشن میں بھی بہت ہوں، مجھے کچھ سوچنے دیں۔ وہ جھنجھلا کر رہ گیا جبکہ اس کی سیکریٹری کی کالز پہ کالز آ رہی تھی جسے میٹنگ کے حوالے سے اپڈیٹ دینا چاہ رہی تھی، مگر وہ مسلسل اگنور کر رہا تھا۔ میری وجہ سے میں بہت شرمندہ ہوں۔ کچھ پل خاموشی کی نظر ہوئے تو وہ رندے ہوئے لہجے میں معذرت کرنے لگی۔ اب آپ کے شرمندہ ہونے سے کچھ نہیں ہوگا کیونکہ اپنی ماں کو تو میں نے ہی سنبھالنا ہے۔ وہ گاڑی سٹارٹ کر چکا تھا۔ سمرا نے چونک کر اس کی جانب دیکھا جس کا لہجہ ایک بار پھر سخت ہو گیا تھا۔ کیا آپ مجھ سے نکاح نہیں کرنا چاہتے تھے؟ لہجے میں بے یقینی سی تھی۔ نہیں، اس نے بغیر کسی تکدو کے سیدھا جواب دیا تھا۔ سمرا نے دکھ سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ مصطفیٰ بخوبی اس کی شکوہ گناہ نگاہیں خود پر محسوس کر رہا تھا۔ میں مانتا ہوں کہ میں نے کبھی زندگی میں یہ خواہش کی تھی کہ آپ میری زندگی کا حصہ بنتی، میری شریک سفر ہوتی، مگر میں نے اپنی یہ خواہش آپ سے 5 سال قبل ہی اپنے دل میں دبا لی تھی جب آپ کے بابا نے رشتے سے انکار کیا تھا، کیونکہ میں خود غرض بن کے اپنی محبت میں اندھا ہو کر ایک بیٹی کو کبھی مجبور نہیں کرنا چاہتا تھا جس کا کوئی بھی غلط قدم اس کی زندگی کا روک بن جاتا۔ مگر جس لڑکی کو میں نے اتنی محبت کی، جس کی خوشی اور عزت کی خاطر میں اپنی محبت تک سے دستبردار ہو گیا، اب میرا دل یہ کیسے گوارا کر لے کہ وہ لڑکی ایک گھٹیا سے انتقامی بدلے میں خون بہا کے عوض میری نگاہ میں آئی، جسے میں نے دنیا کی ہر خوشی دینی چاہی تھی، اس کے لیے میری ہی ذات سب سے بڑا دکھ کا باعث بن گئی ہے۔ آپ نے ہمارے ساتھ ہماری محبت کے ساتھ بالکل اچھا نہیں کیا سمرا، آپ نے مجھے خود کو بہت بڑے امتحان میں ڈال دیا یار۔
वो चेहरे पर सपाट तासुरात सजाए रश ड्राइविंग करता दुख से बोल रहा था, जबकि समरा दम साधे सिर्फ उसे सुन रही थी। आपने बहुत ज्यादती की है मेरी मोहब्बत के साथ। समरा ने रश्क भरी ने नजरों से सामने बैठे शख्स को देखा था, जिसने इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद सिर्फ उसकी भलाई सोची थी। उसने एक बार भी उसकी मजबूरी का फ़ायदा उठाने की कोशिश नहीं की थी। मुझे माफ़ कर दे मुस्तफ़ा, मैं मजबूर थी। बाबा हर हाल में खून बहा करना चाहते थे और मेरे पास पलट कर जाने के लिए कोई रास्ता मौजूद नहीं था। उसने बेबसी से लब काटे, जबकि अब वो खामोशी से ड्राइव करने में मसरूफ़ था। गाड़ी हवा से बातें कर रही थी। इस बात से अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं था कि वो किस हद तक गुस्से में है। मैं फ़िलहाल आपको अपने फ्लैट पर छोड़ आऊँ, अपने साथ घर नहीं ले जा सकता। मम्मी कभी आपको अपनी बहू के तौर पर कबूल नहीं करेंगी और मैं नहीं चाहता कि मेरे घर में किसी भी किस्म का कोई मेलोड्रामा सीन क्रिएट हो। इसके संजीदा लहजे पे समरा की आंखें भर आई थी। क्या आप क्या कह रहे हैं मुस्तफ़ा? मैं अलग घर, क्या आप भी मेरे साथ रहेंगे? उसने तसल्ली के लिए पूछा। नहीं, क्योंकि मैंने ये निकाह सिर्फ आपकी ज़िद पर किया था। मेरा शादी या फिर हमारे दरमियान किसी भी किस्म के जज्बाती रिश्ते को कायम करने का कोई इरादा नहीं है, क्योंकि यहाँ कोई फ़िल्म नहीं चल रही, सब कुछ रियल है। और ये हकीकत है कि मेरा दिमाग अभी तक ये हकीकत कबूल नहीं कर पा रहा कि मैंने अपने ही भाई के कातिल की बहन से निकाह कर लिया है। मुस्तफ़ा के लफ्ज़ सीधा दिल पर जाकर लगे थे। और कितनी रुसवाई उसके नसीब का हिस्सा थी। ज़ब्त की ज़्यादती के बाइस आंखें सुर्ख पड़ गई थी। आप तो कहते थे कि समरा कुछ भी हो जाए, लेकिन मैं कभी तुमसे मोहब्बत करना नहीं छोड़ सकता। उसके लहजे में दुख शामिल था। ये सब पहले की बातें थी समरा, जब ये हालात नहीं थे। उसने वक्त की नज़ाकत का एहसास कराना चाहा। मैं अकेले घर में नहीं रहूँगी, मुझे रात को अकेले डर लगता है, उस बार उसने सपाट लहजे में कहा। मुस्तफ़ा ने तअस्सुफ़ से उसकी जानिब देखा। तो आप चाहते हैं कि मैं आपको अपने साथ अपने घर ले जाऊँ? मत भूलें मेरी माँ जिस समरा का रिश्ता लेने की घर से आपके घर की दहलीज पर सवारी बनकर आई थी, वो उनके बड़े बेटे की पसंद थी, मगर अब वो अपने छोटे बेटे की कातिल की बहन को बहू की हैसियत से किसी सूरत भी कबूल नहीं करेंगी। यही हकीकत है और प्लीज़ समझें इस बात को। इसलिए कह रहा हूँ, मुझे मज़ीद किसी आज़माइश में ना डालें, क्योंकि एक तरफ भाई की रूह, दूसरी तरफ माँ। और उसने संजीदगी से कहते अख्तामी लफ्ज़ों पर बामुश्किल खुद पर काबू किया था। और तीसरी तरफ एक कातिल की बहन जो खून बहा में आई है। आपको यही डर है ना कि वो मेरे साथ गलत रवैया न अख्तियार कर लें, कहीं बेटे की मोहब्बत ना गालिब हो जाए और सच में मुझे खून बहा में आई एक हकीर लड़की ना समझ लें, और ये बात आपको गवारा नहीं। उसने सवालिया निगाहों से उसकी जानिब देखा था। जी बिल्कुल ठीक समझिए आप, ऐसे ही है, क्योंकि हालात जो भी हों, मैंने आपको निकाह में लिया है। सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ की भीख मांगने के लिए आपने मेरे सामने अपनी इज़्ज़त नफ्स को कुचल दिया था, और मैं अब इन बेगैरत मर्दों में से हरगिज़ नहीं हूँ जो किसी औरत की मजबूरी का नाजायज़ फ़ायदा उठाऊँ। आपको महबूस साहिबान और सच छुपाने को इज़्ज़त की चाहिए थी ना? मैं आपको वो इज़्ज़त देने के लिए तैयार हूँ, मगर आपको मेरी ये बात माननी पड़ेगी, अलग फ्लैट में रहना होगा। बाकी मुस्तकबिल के हवाले से अभी मैंने कुछ नहीं सोचा और ना ही अपने भाई के कत्ल का बदला लिए बगैर कुछ सोचना चाहता हूँ, मगर मैं इस मैस में आपको भी परेशान नहीं करना चाहता। वो एक गहरी सांस खींच कर खामोश हुआ। अगर आंटी मेरे साथ किसी भी किस्म का हद तक अमेज़ रवैया अख्तियार करेंगी तो आप बेफिक्र रहें, मैं कभी आपसे शिकायत नहीं करूँगी। आप चाहें तो सारी ज़िंदगी मुझे बीवी ना कबूल कीजिएगा। अब मुझे वैसे भी अपनी ज़िंदगी में किसी के आने या जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मगर मैं अलग घर में छुपकर हरगिज़ नहीं रहूँगी। निकाह क्या है, गुनाह नहीं। वो तल्ख़ी से बोली समरा। लेकिन माँ, वो किसी सूरत आमादा नहीं था। बेफ़िक्र रहें आप। अगर आंटी कुछ कह भी देंगी तो एक मासूम माँ की तकलीफ़ समझ कर बर्दाश्त कर लूँगी। वैसे भी एक जानवर से भी उसकी औलाद अलग कर दो तो वो मरने मारने पर उतर आता है। वो तो फिर जीती जागती इंसान है। जवां साल बेटा खोया है उन्होंने। उनका दुख बहुत बड़ा है। मुस्तफ़ा इस बार खामोश रहा। आंखें झपकी ज़्यादती से सुर्ख हो गई थी, जबकि गाड़ी को मुस्तफ़ा पैलेस के रास्ते पर गामज़िन देख वो खामोश हो गई थी। मामा समरा कहाँ है? वह दर्जा हैरानी से बोली, जबकि सिमरान खामोश रहे थे। तुम्हारी वो पारसा बहन आज मुस्तफ़ा के साथ शादी रचा आई है, जिसे तुम सीधा और मासूम समझती थी। वो बहुत तेज़ निकली है। फरनाज नफरत से गोया हुई। मामा, आई कैंट बिलीव दिस। ये क्या कर दिया आप लोगों ने? हो सकता है आज मुस्तफ़ा ने भी समरा को ऐसे ही ब्लैकमेल किया हो, जिस तरह आप लोगों ने किया था। वो ज़बरदस्ती कोई धमकी लगाकर उससे निकाह कर लिया हो। जिब्रान साहब जो खामोश बैठे थे, कस्बा की बारीक बीनी पर चौंके। शट अप, तुम बच्ची हो अभी, तुम नहीं समझोगी। फरनाज बेटी को आंखें दिखाई। बाबा, आप तो उसकी बात सुनते। मामा को तो वैसे भी समरा से खुदा वास्ते का बहर है। उसने ज़रा तासुफ़ी लहजे में कहा। गहरी सोचों में डूबे जिब्रान साहब एक नज़र बीवी को देख अपने कमरे की जाने पड़ गए, जबकि फरनाज ने बाकायदा बेटी को घूरा। आपने अच्छा नहीं किया मामा। वो अपनी माँ की मक्कारीपन खूब समझती थी। तासुफ़ी अंदाज में बोलती वहाँ से वॉकआउट कर गई, जबकि फरनाज ने नखवत से सर झटका। जारी है। तो जी डियर रीडर्स, कैसे लगी आपको किस्त नंबर 3 और 4? उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। अगर आपको नावल पसंद आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय के साथ लाजमी कीजिएगा। वीडियो को लाइक करें
اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ تو جلد ملتے ہیں بس ایک نیو ایپیسوڈ کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔